बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहायत शुक्रगुजार हूं नाज़रीन कराम आपका कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। तो आइए चलते हैं बात की तरफ। बात स्टार्ट करने से पहले मैं अर्ज़ करूंगा कि मेरे इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूं सब खैर वाफियत से होंगे और दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत और अहले बैत अतहार पाक के तसद्दुक़ से आपको खुशियों भरी ज़िंदगी से नवाजे। आपके माथे पे कभी गम का शिकन ना आए, आपके होंठ हमेशा तबस्सुम और मुस्कुराहटें बखेरते रहें। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद अपने अहकामात के हवाले से आफाकी और आलमगीर हैसियत रखता है। क्या वो चीज़ है जिसका जिक्र कुरान मजीद में नहीं है? क्या क्या अल्लाह करीम ने मोती बखेरे हैं, क्या क्या हिकमत व दानाई इसमें मालिक कुद्दूस ने अपने हसीन इरशादात की सूरत में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पे नाजिल फरमाए, जो हम तक पहुँचे। आप अंदाज़ा लगाएं, कुरान मजीद की एक सूरत है जिसे सूरतुल अनकबूत कहा जाता है। अगर उस सूरत शरीफ का सयाक़ सबाक़ का अमीक नज़री से मुतालिया करें, अगर कुरान मजीद की इस सूरत शरीफ का अगर बंदा गौर से मुतालिया करे तो इसके मज़ामीन जो हैं वो वईदें, बशारतें, फितनों, आजमाइशों के मुतल्लिक है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह करीम ने एक सूरतुल अनकबूत, इसका नाम अनकबूत क्यों रखा? अनकबूत के मानी मकड़ी, मतलब उर्दू में अनकबूत मकड़ी को कहते हैं। तो एक मकड़ी के लफ्ज़ से इसको मौसूम क्यों किया? एक सूरत पूरी को इस मकड़ी के लफ्ज़ से मंसूब क्यों किया? ये जो मकड़ी का जाला होता है जिसे अनकबूत कहते हैं, मकड़ी को अनकबूत कहा जाता है। कुरान मजीद ने इसको निहायत कमज़ोर और कमज़ोर तरीन घर करार दिया है, मकड़ी के जाले को। इसकी जो ज़ारी नाज़रीन किराम सूरत हाल है वो तो हमारे सामने है कि हम समझते हैं कि इतना कमज़ोर वाकई घर इसकी ज़ाहरी जो सूरत हाल है कि वो एक बंदा उसके पास सांस भी ले तो उसकी तारें ज़ेर ज़बर हो जाती हैं। तहस नहस एक सांस के ज़ोर से वो मकड़ी का घर हो जाता है, मकड़ी का जाला हो जाता है, और एक फूंक के ज़रिए उसके सारे आशियाँ को उड़ाया जा सकता है। इस ज़ारी हकीकत से तो वाकिफ़ ही थे, लेकिन मुहक्किकाना ज़हनीयत रखने वालों ने जब गौर व फ़िक्र किया, जदीद साइंस और टेक्नोलॉजी इस मैदान में कूदी, तो उन्होंने होश रुबा इंकशाफात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इसकी जो ज़ाहरी सूरत हाल है ये तो कमज़ोर से कमज़ोर है ही सही, लेकिन कुरान मजीद ने जो अनकबूत की तरफ, अनकबूत एक सूरह शरीफ का, सूरह मुबारक का नाम रख के उसकी तरफ इशारा किया और कहा कि कमज़ोर तरीन घर इसका है, इसके अंदर जो हकीकत छुपी है उसको भी ज़ाहिर व बाहिर कर दिया। कहा कि ये जो बज़ाहिर नजर आने वाला जाला तो है ही कमज़ोर, हर बंदा समझ सकता था कि वाकई जाला कमज़ोर है, लेकिन इसकी अंदरूनी जो इसकी मानवी कमज़ोरी है वो भी अब ढकी छुपी नहीं रही। मुहक्किकाना ज़हनीयत रखने वालों ने तख्लीकी सलाहियतों के जो हैं उन्होंने शाह सवार, उन्होंने इस उक़्दे को भी हल कर दिया। उन्होंने ये बात सामने लाई, उन्होंने कहा कि इनकी जो घर के अंदरूनी हालात होते हैं वो भी नहायत कमज़ोर होते हैं। इनका जो आइली अज़दवाजी जो निज़ाम होता है वो भी इंतहाई कमज़ोर से कमज़ोर तरीन होता है। कहा कि मकड़ी जो होती है जब अपने नर मकड़े से बच्चे हासिल कर लेती है तो उसको खुद ही ये अपने शौहर को, यानी अपने नर को कत्ल करके जाले से बाहर फेंक देती है। फिर अब ये इंतकामी जो जज्बा माँ का होता है ये जो है ना यहाँ रुकता नहीं है, फिर इसे मकाफात अमल से गुज़रना पड़ता है। इसके बच्चे जब जवान हो जाते हैं तो वो अपनी माँ को क्या करते हैं, अपनी माँ को कत्ल करते हैं और जाले से बाहर फेंक देते हैं। इसकी ज़ाहरी सूरत हाल तो हम सबके सामने थी
کہ بہت ہی جو ہے نا کمزور ترین یہ آشیاں تھا، لیکن اس کے اندر جو حقیقت چھپی تھی وہ اہل نظر، یہ جدید سائنس ٹیکنالوجی کے میدان میں تحقیق کرنے والے، انہوں نے یہ حقیقت بھی ہمارے سامنے رکھ دی کہ ان کا اندرونی جو خاندانی نظام ہوتا ہے وہ بھی اس قدر شدید انحطاط کا شکار ہوتا ہے کہ جب نر پہلے اپنے خامد کو، یعنی جو مادہ ہوتی بچے پیدا کرنے کے بعد اپنے نر کو، اپنے خامد کو قتل کر کے جالے سے باہر پھینک دیتی ہے، جب وہی بچے جوان ہو جاتے ہیں تو ماں کے ساتھ ہی عشق کرتے ہیں۔ قرآن مجید کی اس صورت کا اگر غور مطالعہ کیا جائے تو فتنوں کے متعلق، وعیدوں کے متعلق، بشارتوں کے متعلق ہے، لیکن اللہ کریم نے کیوں جو ہے نا اس طرف جو ہے نا ناظرین کرام سورۃ العنکبوت، عنکبوت نام رکھ کے ایک مکڑی کے نام سے اسے منسوب کر دیا، تاکہ حقیقت واضح ہو جائے کہ تم تو ظاہری طور پہ اس حقیقت سے آشنا ہونا کہ اس کا گھر ظاہری طور پہ اتنا کمزور ہے، تو ہم نے اس کے حقیقی جو کمزوری ہے خاندانی، ان کی آئلی ازدواجی جو زندگی ہے، ہم اس کو بھی جانتے ہیں، ہم اس سے بھی آشنا ہیں، ہم اس کو بھی جانتے ہیں کہ کس وجہ سے، یعنی کہ اسے ہم نے کمزور کہا۔ اللہ اس کی اس حقیقت سے بھی واقف تھا کہ اللہ نے پوری سورت کا نام سورۃ العنکبوت رکھ دیا۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے ناظرین کرام کہ اللہ کریم نے اپنی کیسی کیسی مخلوقات بنائی ہیں، ان کے تمام کے مزاج مختلف ہیں، اور پھر اپنے اللہ کریم نے اس سورہ شریف میں آزمائشوں کا، عذابات کا، اور اس کے بعد وعیدوں کا، بشارتوں کا سلسلہ، یعنی فتنوں کے متعلق اللہ کریم نے اس سورہ شریف میں بار بار فتنوں کا اظہار کر کے اس مکڑی کا جو جالا ہے اس کا جو تعلق بنایا، اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ واقعی انسان کی زندگی پریشانیوں، مصائب و آلام اور فتنوں کی نظر ہو جاتی ہے جب ہم اللہ کریم کے راستے سے ہٹ جاتے ہیں۔ اگر اسی شاہراہ پہ ہمیشہ گامزن رہا جائے تو وہ بندہ آزمائشوں سے، مصائب و آلام سے، فتنوں سے بچ جاتا ہے۔ تو قرآن مجید کی یہ سورہ اللہ کریم نے انسان کو ایک اشارہ دیا کہ ہم اس مکڑی کے جالے کی جو اندرون خانہ جنگی ہے اس سے بھی واقف ہیں، اور اگر آپ اللہ سے روگردانی کریں گے تو پھر اس مکڑی کے جالے کی طرح پھنس کے رہ جاؤ گے دنیاوی فتنوں میں، مصائب و آلام میں۔ راستہ کامیابی کا واقعی وہی ہے جو قرآن مجید نے کہا کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا، کہ جو ہمارے ذکر سے روگردانی کرے ہم اس کی زندگانی اس کے اوپر تنگ کر دیتے ہیں۔ مصائب و آلام سے اگر جس نے چھٹکارا حاصل کرنا تو اللہ کریم کے دربار انسان کو دستک دے رہے ہیں۔ یقیناً اللہ کے کریم کے دربار میں اس کی حمد و ستائش عاجزی انکساری اس کے دربار میں کر کے ہم جو فتنے ہیں، جو مصائب و آلام ہیں، ان سے کما حق کو بچ سکتے ہیں، اور اس دنیا بھی اور آخری دنیا میں بھی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگر یہ بات اچھی لگے تو کمنٹ سیکشن میں اس کا اظہار کر دیجیے گا، اصلاح بھی کر سکتے ہیں۔ ساتھ ایک دفعہ میں پھر عرض کروں گا کہ میرے اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اب مجھے اجازت دیں، السلام علیکم۔